बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अपने चैनल पर मैं आप सबको खुश आमदीद कहता हूँ। चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम मेरी बहनों, मेरे भाइयों, मेरे दोस्तों और मेरे बुज़ुर्गों। मुझे उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि ये चैनल बनाने का जो मकसद है वो ये है कि जो लोग जो हैं वो अपना काम करवाना चाहते हैं और इस मकसद के लिए वो किसी आमिल के पास जाते हैं और हज़ारों रुपए भी खर्च करते हैं, तो ये चैनल उन्हीं लोगों के लिए है। और इसमें बहुत ही मैंने आसान अमल दिए हुए हैं और आप जो है बड़ी आसानी से ये अमल कर सकते हैं। और मैं जो है अपनी वीडियोस में इजाज़त भी दे देता हूँ। और ये सिर्फ़ इसीलिए है ताकि आप जो लोग अपने पैसे खर्च करते हैं वो ख़ुद अमल करके अपना काम कर सकते हैं। और कोई इनमें इतनी मुश्किल चीज़ भी नहीं होती है। लेकिन फिर भी अगर कोई ख़ुद अमल नहीं कर सकता और वो मुझसे नंबर मांग रहे होते हैं या मुझसे रब्ता करना चाहते हैं, तो ये मेरा फेसबुक अकाउंट है। इस पर आप अपना नाम, अपनी लोकेशन और जो आपका काम है वो मुझे मैसेज कर दिया करें। जब भी मुझे मौका मिलेगा या मेरे पास टाइम होगा, मैं देखूँगा तो मैं आपको रिप्लाई कर दूँगा। आज कुछ ऐसे मसले मसाइल हैं जिनके बारे में मैं बात करूँगा इस वीडियो में। कुछ लोग कहते हैं कि अमल किया असर नहीं हुआ, कुछ कहते हैं किसी से करवाया असर नहीं हुआ, कुछ लोग अमल करवाना शुरू करते हैं और बोलते हैं कि काम नहीं हुआ तो क्या होगा। तो उन चीज़ों के बारे में मैं कुछ आप लोगों से बात करूँगा आज। मैंने आप लोगों को जितने भी अमल दिए हैं वो सारे जो आसान वाले अमल हैं जो आप खुद कर सकते हैं, वो वाले अमल मैंने अपने चैनल पर आप लोगों को दिए हैं। लेकिन उन अमल करने का जो तरीका है उसमें भी आप लोग, बहुत से लोग हैं जो बहुत ज़्यादा गलतियां करते हैं और फिर कहते हैं कि अमल जो है उसने असर नहीं किया। सबसे पहली गलती नाम के मुताल्लिक़ होती है। आप लोगों को या तो अगर आप किसी के लिए अमल करते हैं तो उसकी माँ का नाम नहीं पता होता। माँ का नाम अगर नहीं पता तो आप हवा लिखेंगे। ये नहीं कि अंदाज़े से कोई भी नाम, क्या हाँ उसकी माँ को इस नाम से बुलाते हैं तो आप वही नाम लिख दें। बहुत से लोगों को लोग किसी और नाम से बुलाते हैं लेकिन उनका असली नाम कोई और होता है। तो नाम के मुताल्लिक़ आप लोग बहुत ज़्यादा गलतियाँ करते हैं। और कुछ लोग नाम के अदाद गलत निकालते हैं। जिन अमल में अदाद निकालने होते हैं, नाम के अदाद निकालना आपको लोगों को अभी तक समझ नहीं आया। उसकी मैंने वीडियो भी डाली है, फिर भी नाम के अदाद आप लोग गलत निकालते हैं। दूसरी चीज़ है, कुछ लोग झूठ बोलते हैं कि मैं फ़लाँ लड़के से मोहब्बत करती थी, वो भी मुझसे करता था, वो कहीं और शादी कर रहा है। सबसे बड़ा झूठ है ये। कितनी दफ़ा ऐसा हुआ है कि लड़के बेचारे को पता भी नहीं होता कि ये लड़की मुझे पसंद करती है या कोई ऐसा मामला है, तो वैसे ही उस पर ऐसे इल्ज़ाम लगा दिया जाता है कि वो भी मुझे पसंद करता था तो अब मुझे धोखा दे के वो चला गया। उस सिलसिले में वो लोग अमल करते हैं। और मैं अपनी वीडियो में बताता हूँ कि अगर आप किसी के लिए नाजायज़ अमल करेंगे तो मेरी तरफ से कोई इजाज़त नहीं है और आपका काम नहीं होगा। और ज़्यादातर जो मामलात हैं उनमें यही होता है, जो लड़कियां हैं वो तकरीबन झूठ बोल रही होती हैं कि उसने मेरे साथ ये कर दिया, वो कर दिया। अगर हम हिसाब ही करें ना तो पता चल जाता है कि इनका तो कोई आपस में ताल्लुक़ रहा ही नहीं है। उस वक्त फिर हम पूछते हैं जब, तो फिर वो कहती हैं हाँ जी यही बात है, यही सच है। तो जब तक अगर आप किसी डॉक्टर के पास जाते हैं, आप सही तकलीफ़ नहीं बताएंगे, उसको सच नहीं बताएंगे, वो आपका इलाज नहीं करेगा। इसी तरीके से अगर आप हमारे पास आएंगे, आप सही असल बात नहीं बताएंगे, झूठ बोलेंगे, तो फिर आप क्या तवक्को करते हैं कि आपका काम कैसे होगा, कब होगा, किस तरीके से होगा। अगर आप हमें ही धोखा दे रहे हैं तो फिर ये उम्मीद भी ना रखेंगे काम होगा आपका। कुछ लोग कहते हैं जी अगर काम ना हुआ, अमल करवा रहे हैं, काम ना हुआ, किसी से भी करवा लें, आप किसी के पास भी चले जाएँ, उससे आप अमल करवाते हैं और 10 दिन बाद आप कहना शुरू हो जाते हैं कि काम नहीं हुआ, आप क्या करें। या पहले ही पूछना शुरू कर देते हैं, हम ये काम आपसे करवाने लगे, अगर ना हुआ तो क्या होगा, हो जाएगा, नहीं होगा।
اگر آپ کا یقین پکا نہیں ہے تو آپ کا کبھی کام نہیں ہوگا، یہ بات آپ میری لکھ لیں۔ جب تک آپ کا یقین نہیں ہے کام نہیں ہوگا۔ اگر مگر کرنا ہے، ہوگا نہیں ہوگا، اگر یہ ہو گیا اگر وہ ہو گیا، آپ کام کروائے ہی نہیں، اس چیز میں آپ پڑھے ہی نہیں۔ پہلی چیز اگر آپ اس چیز میں پڑھے ہیں تو پھر یقین کے ساتھ پڑھیں۔ یقین نہیں ہے تو اپنے کام سے کام رکھیں، جو ہو رہا ہے ہونے دیں، جو اللہ کی مرضی، اس میں پھر دخل نہ کریں۔ دوسری چیز کہ آپ کسی بھی عامل کے پاس جاتے ہیں یا جس کے پاس بھی جاتے ہیں تو وہ آپ کو کہہ دیتا ہے جی یہ تو جادو ہوا ہے، تویز ہوئے ہیں، بہت سخت ہے، عمل ہوئے ہیں اور بہت ساری چیزیں آپ کے ساتھ لگی ہوئی ہیں۔ یہ سب کرنا اتنا آسان نہیں ہے، نہ ہر کوئی کر سکتا ہے، نہ ہر کوئی آپ کو بتا سکتا ہے۔ ان لوگوں نے آپ کو یہی کہنا ہے ہاں بھائی اس پہ تو عمل ہوا ہوا ہے، اثر ہوا ہے، اس لڑکی نے لڑکے پہ کروایا ہوا ہے، لڑکے نے لڑکی پہ کروایا ہوا ہے، وہ اس لیے آپ کی بات نہیں مانتا۔ ایسے جھوٹ لوگ بولتے ہیں۔ میرے ساتھ کتنے لوگ ایسے آئے ہیں جو کہ مجھے کہتے ہیں جی مطلب اگر کوئی لڑکی ہے وہ آگے کہے گی جی میرا شوہر ہے اس پہ کسی لڑکی نے تویز کرا دیا ہے، اثر کرا دیا ہے، عمل ہوا ہے، وہ میری بات نہیں سنتا ہے۔ میں جب چیک کرتا ہوں تو ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا۔ اپنی غلطی جو ہے وہ کوئی بھی نہیں بتاتا کہ آپ کا رویہ کیسا ہے، آپ کا اس لڑکے کے ساتھ بیہیویئر کیسا ہے، اپنے شوہر کے ساتھ کیسا ہے، اس کے گھر والوں کے ساتھ کیسا ہے، اس لیے وہ آپ کی بات نہیں سنتا۔ آپ اس کو بس آپ سب کی یہی خواہش ہوتی ہے جس کے پاس جائیں وہ آگے سے کہے جی ہاں جی آپ پہ تو تویز ہوئے ہوئے ہیں، جادو ہوا ہے۔ اگر آپ کی یہی خواہش رہی تو ساری زندگی آپ کی جو ہے وہ اسی شک میں، اسی شبے میں گزر جائے گی۔ تو پہلے آپ خود اپنے معاملات ٹھیک کریں، ہمارے ساتھ سچ بولیں، اپنے ساتھ سچ بولیں، اس کے بعد فیصلہ کریں کہ آپ کو یہ کام کرنا چاہیے نہیں کرنا چاہیے، تب آپ آگے بڑھیں۔ اپنے اندر ایک جسے کہتے ہیں نا ڈیسیژن، ایک فیصلہ کر لیں، پھر تب آپ آگے بڑھیں اور پورے یقین کے ساتھ بھئی اب یہ میں نے ٹھان لیا، اب تو یہ کرنا ہی کرنا ہے اور یہ ہو جائے گا، تب آپ کے کام ہوں گے، ایسے نہیں۔ خود اگر آپ عمل کر رہے ہیں تو بہت بہترین بات ہے۔ میں آپ کو اپنے ہر عمل کی اجازت دیتا ہوں، عام اجازت دیتا ہوں، مجھ سے پوچھنے کی ضرورت بھی نہیں ہے۔ میں نے ویڈیو میں آپ لوگوں کو اجازت دی ہوتی ہے، اور نہ میری ویڈیو میں ایسا ہے کہ میں کہوں کہ بھائی جو پوری ویڈیو نہیں دیکھے گا اس کو اجازت نہیں ہے، جو لائک نہیں کرے گا اس کو اجازت نہیں ہے، ایسا نہیں ہے۔ لائک کرنا ہے کریں، نہیں کرنا نہیں کریں، ویڈیو پوری دیکھنی ہے نہیں دیکھنی ہے وہ آپ کی مرضی ہے، عمل کرنا ہے کریں، اس کی آپ کو اجازت ہے۔ ویڈیو پوری دیکھنے سے، لائک کرنے سے، سبسکرائب کرنے سے مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا، آپ نے کرنا ہے کریں، نہیں کرنا نہ کریں، لیکن عمل جو میں بتا رہا ہوں وہ صحیح طریقے سے توجہ سے سنیں اور بالکل ویسا کریں، آپ کا کام ہو جائے گا۔ اجازت میں نے دی ہوئی ہے، ابھی بھی میں بول رہا ہوں، جتنے عمل میں نے دیے ہوئے اپنے چینل پر ان سب کی آپ لوگوں کو اجازت ہے، عام اجازت ہے، اگر آپ جائز مقصد کے لیے کر رہے ہیں تو آپ لوگ خود عمل کریں۔ کوئی غلطی ہو گئی ہے، کوئی چیز پوچھنی ہے، تب آپ مجھ سے سوال کریں، میں آپ کو جواب بھی دوں گا۔ کچھ ایسے لوگ سوال کرتے ہیں جن کا جواب میں نے ویڈیو میں دیے ہوئے ہیں، ان کو میں رپلائی نہیں کرتا، اسی لیے نہیں کرتا کیونکہ میں نے جواب دیا ہوا ہے۔ تو میری آپ لوگوں سے بس گزارش ہے کہ پہلے اپنے آپ کی غلطیاں دیکھیں، اپنے آپ کے ساتھ سچ بولیں، اس کے بعد اگلی جو معاملات ہیں وہ تب آپ کریں۔ تو مجھے امید ہے آپ لوگوں کو میری بات سمجھ میں آئی ہوگی، اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے، اپنا خیال رکھیے، اور کوئی بات ہے تو وہ مجھے آپ بتائیں، کمنٹ میں آپ کمنٹ کر سکتے ہیں، میں آپ کو جواب دوں گا۔ اللہ حافظ۔